ज़राअत के शोबे में जदीद तालीम और तरबियत के हुसूल का मिशन 300 तलबा का पहला बैच मार्च में चीन जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास चीन में जदीद ज़राअत की तरबियत के हुसूल के लिए जाने वाले पाकिस्तानी तलबा के हवाले से मुशावरत। वज़ीर-ए-आज़म की चीन भेजे जाने वाले तलबा के इंतखाब में शफाफियत और मेरिट को अव्वलीन तरजीह देने की हिदायत। सिलेक्शन के मयार पर पूरा ना उतरने वाले तलबा की शिकायत के अजाले के लिए कमेटी बनाने के अहकामात। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, चीन पाकिस्तान का दरीना दोस्त है जिसकी ज़रई शोबे में तरक्की बेमिसाल है। चीन जाने वाले तलबा और तालिबात में 10% खुसूसी कोटा बलूचिस्तान के तलबा के लिए मुख्तस किया गया है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ आज भिंबर आज़ाद कश्मीर का दौरा करेंगे। दानिश स्कूल साइंस एंड टेक्नोलॉजी सिस्टम का संगे बुनियाद रखेंगे। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर भी हमरा होंगे। तैयारियां मुकम्मल। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर का भिंबर रजानी में पंडाल का दौरा, इंतज़ामात का जायज़ा लिया। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर ने कहा, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का फ़क़ीदुल मिसाल इस्तक़बाल किया जाएगा। बेंचेस इख्तियारात से मुतालिक केस समाअत के लिए मुकर्रर न करने के खिलाफ तौहीन अदालत का केस। जो सवाल अदालत ने उठाया वो तौहीन अदालत केस में नहीं सुना जा सकता। अटॉर्नी जनरल के दलाइल। जस्टिस मंसूर अली शाह ने रिमार्क्स किए। नज़र अब्बास के दिफा में कमेटी के फैसले पेश किए गए। अटॉर्नी जनरल ने कहा, नज़र अब्बास का तहरीरी जवाब आने तक रजिस्ट्रार का मौक़िफ़ उनका दिफा करार नहीं दिया जा सकता। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा, जिस केस को रेगुलर बेंच सुन रहा था, क्या कमेटी उसे शिफ्ट कर सकती है? ये केस आर्टिकल 191A का है। जो कुछ केसेस टेक्सास से मुतालिक भी थे। मौजूदा केस का आईनी तरमीम से कोई ताल्लुक नहीं। वैसे कोई डरने लग जाए तो अलग बात है। आपने कॉज से केस को क्यों हटाया था? जस्टिस मंसूर अली शाह का एडिशनल रजिस्ट्रार से इस्तफसार। अदालत के एडिशनल रजिस्ट्रार नज़र अब्बास को आज ही तहरीरी जवाब जमा करने आने की हिदायत। अटॉर्नी जनरल का अदालती मुआविनीन मुकर्रर करने पर एतराज़। कहा, जो अदालती मुआविनीन मुकर्रर किए गए वो 26वीं तरमीम के खिलाफ दरख्वास्त गुजारों के बुकरा हैं। अदालत ने ख्वाजा हारिस और एहसन भून को भी अदालती मुआविन मुकर्रर कर दिया। समाअत कल तक मुलतवी। पाकिस्तान को मशरिक़ वस्ता के 2 बैंक से $1 अरब कर्ज मिलेगा। कर्ज पर सूद की शरह 6 से 7% हो गई। IMF का वफ़द फरवरी में पाकिस्तान का दौरा करेगा। मौशी कमजोरियां दूर करने का यही वक्त है। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब का गैर मुल्की TV को इंटरव्यू। आलमी शराकतदारों को तरजीही मौशी शोबों में सरमायाकारी की दावत। कहा, सरमायाकारों का एतमाद 2 साल की बुलंद तरीन सतह पर है। पाकिस्तान नई बुलंदियों को छूने के लिए तैयार है। अहम कामयाबियों के बावजूद चैलेंजेस बदस्तूर मौजूद हैं। यकीनी तौर पे मुज़ाकरात तो अपनी जगह चल रहे हैं। अगर हमारी दोनों डिमांड्स ना मानी गई तो यकीनी तौर पे वो ख़त्म हो जाएंगे। लेकिन इनका ताल्लुक इमरान खान साहब की रिहाई से नहीं है। ये अल कादिर का केस भी जो है और जो मज़ीद केस भी आने वाले हैं वो उसको हाई कोर्ट से अपने आप को बाइज्जत बरी करेंगे। इन्हीं तौर पे एक मुलाकात तो हुई है बैरिस्टर गौहर की। उसमें कोई ऐसी मुझे खबर नहीं मिली कि दोबारा कोई ऐसा राब्ता हुआ। इस मुलाकात के बाद परेशानी जो देखने में आई PMLN के रैंक एंड फाइल में। हमारे मुतालबात ना माने गए तो मुज़ाकरात ख़त्म हो जाएंगे। हुकूमत को तहरीरी तौर पर मुतालबात पेश कर दिए हैं। मुज़ाकरात का बानी की रिहाई से कोई ताल्लुक नहीं। बानी के खिलाफ झूठे और बेबुनियाद केस बनाए गए। बानी PTI अदालतों में अपने मुकदमात का सामना करेंगे और अदालतों से सुरखरू होंगे। सज़ा के खिलाफ अपील तैयार हो गई, 1-2 रोज़ में दायर कर देंगे। बैरिस्टर गौहर की आर्मी चीफ से मुलाकात के बाद नून लीग वाले परेशान हैं। सेनेटर अली जफर की प्रोग्राम दुनिया मेहर बुखारी के साथ में गुफ्तगू। वज़ीर आला पंजाब आसान कारोबार स्कीम के तहत 84 अरब रुपए से ज़्यादा मुख्तस कारोबार कार्ड के लिए 48 अरब रुपए मुख्तस होंगे। आसान कारोबार फाइनेंस स्कीम के तहत 36 अरब से ज़्यादा बिलासूद कर्ज की फराहमी होगी। 10 लाख से 3 करोड़ रुपए के बिलासूद कर्जे दिए जाएंगे। कर्ज 5 साल की आसान किस्तों में वापस किया जाएगा। मरियम नवाज का कहना है, नौजवानों को रोज़गार की तरफ गामजन करना चाहते हैं। तालीम के बाद रोज़गार के मौके फराहम करना भी हुकूमत की जिम्मेदारी है।
ڈونلڈ ٹرمپ نے پیدائش پر امریکی شہریت کا قانون ختم کرنے کا اعلان کر دیا۔ ٹرمپ کا مصنوعی ذہانت پروجیکٹ شروع کرنے کا بھی اعلان۔ اے آئی انفراسٹرکچر میں 500 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری ہوگی۔ بہت جلد امریکہ میں اے آئی انٹرنیشنل کانفرنس کا انعقاد کریں گے۔ غزہ جنگ بندی معاہدہ نہ ہو تو یرغمالی مارے جاتے۔ یوکرین جنگ روکنے کے لیے چینی صدر سے مدد کے لیے کہا ہے۔ پیوٹن مذاکرات کی میز پر نہ آئے تو ممکن ہے کہ روس پر پابندیاں عائد کیوں کروں۔ امریکہ کو چین سمیت کئی ممالک کے ساتھ مسابقت کا سامنا ہے۔ چینی مصنوعات پر 10% اور میکسیکو پر 25% ٹیرف عائد کیا جا رہا ہے۔ 1 فروری سے ان ممالک کی اشیاء پر نیا ٹیرف لاگو ہو جائے گا۔ چین، کینیڈا اور میکسیکو سے امریکہ میں لاکھوں لوگ اور منشیات آ رہی ہیں۔ جو بائیڈن نے اپنی فیملی اور مجرمان کو معافی دی۔ ٹک ٹاک کے مالک سے ملاقات کی ہے۔ کوئی ٹک ٹاک کو خرید لے اور آدھی آمدنی امریکہ کو دے۔ ایلن ماسک اگر ٹک ٹاک خریدنا چاہیں گے تو ڈیل کرا دوں گا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی وائٹ ہاؤس میں نیوز کانفرنس۔ امریکہ کی 18 ریاستوں نے صدر ٹرمپ کی جانب سے شہریت کا پیدائشی حق منسوخ کیے جانے کے خلاف مقدمہ دائر کر دیا۔ صدارتی حکم نامے کے خلاف ڈیموکریٹس نے بھی محاذ بنا لیا۔ ڈیموکریٹس امیگریشن پالیسی تبدیل کیے جانے کے خلاف ڈٹ گئے۔ ٹرمپ کے اقدام کو اختیارات سے تجاوز قرار دے دیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی امریکی کانگریس مین سے ملاقات۔ باہمی دلچسپی کے امور اور پاک امریکہ تعلقات سمیت دیگر اہم معاملات پر تبادلہ خیال۔ ملاقات میں افغانستان کی صورتحال اور بات چیت بھی کی گئی ہے۔ پاک امریکہ تعلقات کو فروغ دینے پر اتفاق۔ محسن نقوی کی تھامس وازی اور کانگریس مین جیک بریگمن کو پاکستان کے دورے کی دعوت۔ تھامس وازی نے کہا جلد پاکستان کا دورہ کروں گا۔ 30 اپریل کو پاکستانی کاکس کانفرنس واشنگٹن ڈی سی میں منعقد کرانے کا فیصلہ۔ کیپٹل ہل حملہ کیس کے ملزمان کی رہائی کا عمل شروع۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے حلف اٹھانے کے چند گھنٹوں بعد ہی کیپٹل ہل پر حملے میں ملوث 1500 سے زائد افراد کے لیے معافی کا اعلان کیا تھا۔ وسیع مذاکراتی کمیٹی کا اجلاس آج پھر ہوگا۔ پی ٹی آئی مطالبے پر جوڈیشل کمیشن بنے گا یا نہیں فیصلہ نہ ہو سکا۔ حکومتی مذاکراتی کمیٹی کا اہم اجلاس۔ پی ٹی آئی کے مطالبات پر جواب کی تیاری کے لیے ذیلی کمیٹی تشکیل۔ ٹیم تحریری جواب تیار کر کے پیش کر دے گی۔ رانا ثناء اللہ کا رد عمل۔ سینیٹر عرفان صدیقی نے کہا تحریک انصاف کے مطالبات کا تفصیلی جائزہ لیا۔ پی ٹی آئی کو 7 روز میں جواب دیں گے۔ پی ٹی آئی مسودے کو پڑھا ہے، کوئی رائے قائم نہیں کی۔ کرم میں امن بحال کرنے کا مشن۔ سیکیورٹی فورسز کا مشترکہ سرچ اینڈ کلیئرنس آپریشن جاری۔ بڑی تعداد میں غیر قانونی ہتھیار برآمد۔ سرکاری حکام کے مطابق آپریشن میں مقامی مشیران اور عوام نے بھرپور تعاون کیا اور معلوماتی فراہمی کو یقینی بنایا۔ امدادی سامان کا قافلہ آج پارا چنار روانہ ہونے کا امکان۔ ٹل پارا چنار مین شاہراہ بدستور بند۔ علاقے میں اشیاء خورنوش کی شدید قلت۔ اور ملک کے بیشتر علاقوں میں سردی کی لہر برقرار۔ کشمیر، گلگت بلتستان، بالائے خیبر پختونخوا، شمال مغربی بلوچستان میں بارش اور پہاڑوں پر برف باری کی توقع۔ مری، اسلام آباد اور گرد و نواح میں موسم سرد اور مطلع جزوی ابر آلود رہنے کا امکان۔